अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। लार्जर बेंच का फ़ैसला आ गया और सारी दरख्वास्तें निपटा दी। मेरी दरख्वास्त भी निपटा दी। मैं तो हैरान हूँ, मेरी दरख्वास्त बहुत मुख्तलिफ थी, बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ें थी उस हवाले से, और मैंने तो बातें ही बहुत बहुत डिफरेंट की थी उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। वो सारी दरख्वास्तें निपटा दी गई। मैं तो बहरहाल दोबारा दरख्वास्तें दायर करूँगा। मैं तो बैनुल अक़वामी क़वानीन पर अमल दरामद की बात कर रहा हूँ। मैं तो बात ही और कर रहा हूँ। मेरा तो कंसर्न ही ये नहीं है। मैं तो चाह रहा हूँ कि प्रिजन एक्ट पे अमल दरामद करना है, प्रिजन रूल्स पे अमल दरामद करना है, तो कैसे करना है वो सारी चीज़ें इंशाअल्लाह आने वाले दौर में मैं सारा कुछ सामने रखूँगा, उस पर बात होगी। और ऑपरेशन रजीम चेंज के नतीजे में या हाइब्रिड रजीम के नतीजे में सियासतदानों को क्या फ़ायदे मिल रहे हैं, तो इन सब को तो इस तरह की हुकूमत चाहिए होगी कि जहाँ जहाँ कोई पूछेगा नहीं, ना जो मर्ज़ी करें, लूट मार करें और कल ग्रीन अपना चिट्टे मिल जाएं। चलें, ये सारा कुछ अब रिकॉर्ड के ऊपर हैं जो याद रखना है आपको। सबसे पहले तो अच्छा, मुराद राज को भी फ़ायदा मिल गया। मुराद राज के अगेंस्ट मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा था और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद फ़ायदे अब आप समेटते फिर रहे हैं, उनको भी एडवांटेज मिल गया और वो भी बरीउज़मा हो गए। लेकिन चूँकि जो है ना, BRT करप्शन केस था ही कुछ नहीं, फ्रॉड और फ्रे पे मबनी था, और जब तक इमरान खान की गवर्नमेंट रही है तब तक ये बंद नहीं किया नैब ने। और परवेज़ खटक और शाह अली शाह के ख़िलाफ़ BRT करप्शन केस बंद हो गया। और जो तर्जमान कौमी एहतसाब ब्यूरो है नैब के पेशावर, BRT करप्शन केस में इन दोनों अफराद के ख़िलाफ़ कोई शाहिद नहीं मिले। और नैब ने पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी को मरासला लिख कर आगाह कर दिया। तर्जुमान का कहना है कि केस में साबिक चीफ सेक्रेटरी और कॉन्ट्रैक्टर के ख़िलाफ़ भी कोई कार्रवाई रोक दी गई है। इनमें 3 चीनी कॉन्ट्रैक्टर भी शामिल हैं। ये चपेट पड़ने वाली है ना, जो बड़ी बातें करते थे। मैं तो आपको आज भी कहता हूँ, मेट्रो ऑरेंज का निकाल के देखें डाटा ज़रा, आपको पता चल जाएगा कि $3 बिलियन पैसा कहाँ गया, किस तरह खर्च हुआ, किस तरह ये सारा आगे। जिस दिन आपने ये खोला तो बहुत कुछ चीज़ें निकल आएंगी। BRT मनसूबा साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक के दौर में हुकूमत में शुरू हुआ था। शाह अली शाह मनसूबे के वक्त सेक्रेटरी मनसूबाबंदी और तरक्की खैबर पख्तूनख्वा थे। यानी आज इतना इल्ज़ाम लगता रहा, क्या कि आज किस मुँह से कहेंगे। हम तो ये बात करते रहते हैं, बार बार मैं ये बात करता रहता हूँ कि और पेशावर BRT बहुत बेहतर प्रोजेक्ट था मेट्रो ऑरेंज की निस्बत। आपने इतना पैसा ज़ाया कर दिया मेट्रो ऑरेंज के ऊपर, 350 अरब उस वक्त था। अगर आज $3 बिलियन लगाएं तो ये 900 अरब रुपया है। यानी कितने पैसे आपने ज़ाया किए और किस लिए। वो सवाल पढ़ते थे, गरीब आदमी के लिए ये प्रोजेक्ट नहीं होता। गरीब आदमी को रोज़गार दें, बिजली दें, बच्चों की फ़ीस तालीम दें, ये बात समझ में आती है। लेकिन ये नहीं समझ में बात आती, समझने से कासर है। उसमें भी आज तक नहीं सामने चीज़ें आ सकी। बड़ा कोशिश की, तो यही फ़र्क है ज़रा। यानी इनके ख़िलाफ़ किस तरह के करप्शन के केसेस क्या लिए और बाकी लोग इमरान खान के ख़िलाफ़ जिस तरह से मामला लेकर चल रहे हैं, वो अब आपको समझने से पॉलिटिकल इंजीनियरिंग इससे बड़ी हो नहीं सकती है। अब इमरान खान साहब की मुलाकातों का अहम तहरीरी फ़ैसला जो जारी कर दिया गया है, उसमें मेरी दरख्वास्तें भी निपटा दी। हालांकि मैंने तो बातें बड़ी सीधी सी की हैं। मैं मुलाकातों के कॉन्टेक्स्ट में तो था ही नहीं। मैं तो बड़ा वाज़ेह तौर पर मैंने क्या कहा था, मैंने तो टोटली केस मेरा ये है कि जनाब आला बैनुल अक़वामी क़वानीन पर अमल दरामद करें। वो नहीं किए, उस पर अमल दरामद नहीं किया। चलें, बास तो मैं नहीं आऊँगा, पटिशन तो मैं दायर करूँगा प्रिजन एक्ट पे, प्रिजन रूल्स पे, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट पे, ICCPR के ऊपर, नेशनल मंडेला रूल्स के ऊपर। और ये फ़ैसला बड़े मसाइल पैदा करेगा। लार्जर बेंच का ये फ़ैसला जो है, इस फैसले को आगे चैलेंज करना चाहिए। लेकिन ये कंसीडिंग ऑर्डर है, ये भी याद रखिएगा। ये 6 सफ़ों का ऑर्डर है, उसमें मेरी दरख्वास्तें भी निपटा दी गई हैं। मैं तो इत्तेफाक नहीं करता उन चीज़ों से। मेरा तो मुलाकात करने का था नहीं, आइडेंटिकल कहाँ से आ गया। मैं तो बात और ही कर रहा था। मैं तो सहूलियत के हवाले से बात कर रहा था, मैं तो कमीशन बनाने के हवाले से बात कर रहा था, मेरा तो मफाद आमा के हवाले से ये बात थी सारी। मेरा तो बड़ा क्लैरिटी के साथ, मेरी ये बिल्कुल ये नहीं थी। यानी मेरी दरख्वास्तें जो दोनों निपटाई हैं उसमें, यानी वो देख तो लें पहले कि आए, मैं इसमें मुतफरक दरख्वास्त दूंगा। ऑर्डर रिकॉल करने के हवाले से, रिव्यू करने के हवाले से मैं दरख्वास्त इंशाल्लाह फाइल करूंगा मैं, और यहाँ ये सारी बातें करूंगा। अब वो सारा कुछ ऑलरेडी मैकेनिज्म आ गया, इमरान खान के पाबंदी आ गई। मैं सिर्फ इतना बताता हूँ, मिस्टर सलमान का हु इज इन अ टेंडर गिवन अंडरटेकिंग that no media talk would be given by the person with respect to matter discussed in interview outside the jail premises। अब ये जेल प्रेमिसेस की हद तक रहेगा।
اور اگر باہر کسی اور جگہ بات کر لیں تو کیا عرض ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی مسئلہ اور دقت ہونی چاہیے. تو یہ اب لیکن یہ دیکھنا یہ ہے کہ اس آرڈر کو کس طرح انٹرپریٹیشن وہ کرتے ہیں. لیکن یہ انٹرپریٹیشن اب ساری آ گئی ہے. منگل اور جمعرات 2 روز 45 کی ملاقاتیں کروانے کا حکم انٹرا کورٹ سے پہلے طے شدہ SOPs پر فریقین عمل درآمد کریں گے. اور واضح ہوتا یہی ہے کہ عمران خان ملاقات کرنے والوں کو میڈیا ٹاک کی پابندی صرف پٹیالہ جیل کی باہر کے حد تک ہوگی. وہاں میڈیا ٹاک نہیں کر سکیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے اس کو کیسے امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. کل کنٹیمپٹس فائل ہوں گی، بڑی باتیں ہوں گی ساری، لیکن کیا باقیوں کو روکا جا سکتا ہے اور کیا اس طرح کا آرڈر پاس کیا جا سکتا ہے؟ میں نہیں سمجھتا اس طرح کا آرڈر پاس کیا جا سکتا. اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے واضح احکامات کی خلاف ورزی کو تو جیل حکام کی جانب سے مشال یوسفزئی کی عمران خان سے ملاقات نہ کروائی. پھر عدالت نے کمیشن بنا کر سپرنٹینڈنٹ جیل کے عمران خان صاحب سے منسوب بیانات کی تصدیق کے لیے جیل بھیجا، اور تو ان سے ملاقات نہ کروائی گئی. پھر عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی گئی، اور جب توہین عدالت کیس آگے بڑھا تو قائم مقام چیف جسٹس صاحب نے اسے عدالت سے نکال کر لارجر بینچ کا تشکیل دے دیا اور یکجا کر کے مقدمہ سارا اکٹھا ہی ڈیسائیڈ کر دیا. سر یا پاؤں کوئی نہیں ہے، یعنی میری تو، میں جیسے میں کہتا ہوں، میری تو درخواست ہی اور، لیکن یہ کر دیا انہوں نے، سب فیصلہ کر دیا. یہ ساری باتوں کو توہین مراد کے اگینسٹ FIR آ چکی ہے. جی بالکل آ چکی ہے FIR، PK ایکٹ کے تحت ہے. اور ریمانڈ کی استدعا کی کہ 2 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا، 10 دن کا ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی. اور وحید مراد نے بتایا کہ میری ساس کینسر کی مریضہ ہیں، اور میں نے کہا اپنی شناخت کروائیں. میری ساس کینیڈا سے علاج کے لیے آئی ہیں. 20 منٹ پہلے مجھے ان کے حوالے کیا گیا. صحافی وحید مراد کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جیسے میں نے آپ کو بتا دی ہے. اور جو FIR ہے اس میں لکھا ہے کہ اپنا BLA کی پوسٹیں اور بلوچستان کے حوالے سے پوسٹیں کی تھیں، اور ایکس اور فیس بک اکاؤنٹ کے حوالے سے تفتیش کرنی ہے، اور موبائل بھی ریکور کر رہے ہیں. یہ ساری باتیں کی، اور ساتھ چیف آف دی آرمی اسٹاف کی فیملی کے حوالے سے جو فیکٹ فوکس احمد نورانی کی جو تفصیلات تھیں وہ ساری شیئر کی تھیں. بس گھٹن کا نظام ہے، یہی ہونا ہے، یہی حالات رہنے ہیں. اب آپ کے سامنے لاہور میں محسن نقوی کو وزیر داخلہ اور چیئرمین PCB ہٹانے کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے. خاتون جو ہیں اشفاق کامران، یہ بہت کیسز آج کل دائر کر رہی ہیں. فریق بنایا گیا انہوں نے وزیر اعظم کو اور محسن نقوی کو، اور موقف اختیار کیا گیا الیکشن کمیشن بتائے کہ کیوں نگران حکومت محسن نقوی کو غیر قانونی طور پر چیئرمین PCB تعینات کیا. الیکشن ایکٹ 2017 نگران حکومت کے اداروں کے سربراہ تعینات کرنے سے روکتا ہے. آئینی پابندی کے باوجود نگران وزیر اعظم انوار الحق ہے، یہ پنو ایسے لکھ دیا غلطی سے، انہوں نے کہہ دیا میں نے، انوار الحق نے محسن نقوی کو چیئرمین PCB تعینات کیا گیا. استدعا کی گئی ہے کہ محسن نقوی کو بطور چیئرمین PCB تعیناتی کو غیر قانونی قرار دیا جائے اور وزیر داخلہ اور چیئرمین PCB کے عہدے سے ہٹایا جائے. اچھا یاد رکھیے گا، عمران خان کے بغیر کوئی بھی جو ہے نا آل پارٹی کانفرنس APC جو ہے نا وہ بے معنی اور نتیجہ خیز ہوگی. سیکورٹی اور معاملات میں بریفنگ کے حوالے سے عمران خان سے مشاورت کرنے نہیں دیتے، تو اس لیے بائیکاٹ کیا. کرنے دیں تو معاملات ہی ختم ہو جائیں گے اور ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، اور پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بنانے کے اقدامات شروع کر دیے گئے جو بتایا جا رہا ہے. وفاقی اور صوبائی حکومتوں اور مشتمل اعلیٰ سطح کی کمیٹی فعال کر دی گئی ہے. 15 رکنی کمیٹی کی سربراہی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کریں گے. کمیٹی میں صوبوں، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ہوم سیکرٹریز شامل ہیں. اس کے علاوہ وہ تمام حسدادارہ کے نمائندگان CDD حکام بھی کمیٹی کا حصہ ہیں. کمیٹی افغان باشندوں کی وطن واپسی کے عمل کی نگرانی کرے گی، غیر قانونی پیٹرول اور اسمگلنگ کے خلاف کارروائیوں کا جائزہ لے گی، سعودی عرب میں بھیک مانگنے کے رجحان کا سدباب ختم کرے گی. کمیٹی صوبائی سطح پر FBR کے ڈیجیٹلائزیشن کا جائزہ بھی لے گی. کمیٹی تمام معاملات میں نقائص کی نشاندہی کر کے سفارشات جو ہے نا وہ مرتب کرے گی. اب میں اور بات کیا کروں، وفاقی اور صوبائی حکومتیں ساری بند کر دیں، یعنی کمیٹی کے ذمہ چیزیں ڈال دیں اور یہی بیٹھے ہوا کرتی رہے. 9 مئی کے بعد آپ کو پتا تحریک انصاف کے ورکرز پر ہر قسم کی آوازیں دبانے کی کوششیں کی گئی. اگست، سپتمبر، اکتوبر کریک ڈاؤن ہوتا رہا، اغوا ہوتے رہے، عدالتوں میں پٹیشن فائل کرتے رہے، تو 10-15 دن کے اندر کارکن واپس آ جاتے تھے. لیکن جو اب کریک ڈاؤن ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں جو پٹیشنیں دائر کرتے ہیں وہ 26ویں آئینی ترمیم کے جو بیسیکلی بعد ججز آئے ہیں ان کے پاس لگ رہی ہیں. اور آپ کے سامنے مجھے کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ انصاف کتنا لینا مشکل ہو چکا ہے. جسٹس منصور علی شاہ کے طرف سے لگائے گئے
جوڈیشل افسران کی واپسی لاہور ہائی کورٹ بھیجنے کے بعد سینئر سول جج